आपकी जो भी ख्वाहिशात हैं, आपके जो भी रिक्वेस्ट हैं, सारे इंतजामिया ने नोट कर लिया है। इंशाअल्लाह उस पर अमल आवारी जहां तक मुनासिब हो की जाएगी। मदनी साहब से जानते हैं। आइए, मशहूद साहब ने इलाहाबाद से सवाल किया था कि घर की सफाई किस तरह की जाए ताकि घर में बरकत आए। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई ने कहा कि घर की सफाई, माहौल की सफाई, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन कुरान मजीद और सही अहादीस का अगर आप मुताला करेंगे तो नमाज उस वक्त तक मुकम्मल नहीं हो सकती जब तक के शर्तों को पूरा ना किया जाए। और नमाज की शर्त यह है, जगह पाक होना जरूरी है, कपड़े का पाक होना जरूरी है। सूरह मुज़म्मिल के अंदर कहा गया वसियाब का फताहिर, सूरह मुद्दस्सिर के अंदर कहा गया वसियाब का फताहिर, कपड़ों का पाक होना जरूरी है, अकीदे का पाक होना जरूरी है। और इसी तरीके से बावजू होना जरूरी है। हदस असगर या हदस अकबर, टॉयलेट के बाद या जुनूबी होने के बाद फिर गुस्ल लेना जरूरी है। यानी कि माहौल पर तवज्जो दिलाई गई है। जहां नमाजें कबूल होंगी तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की बरकत आएगी। तहारत जरूरी है नमाज के लिए। यही वजह है कि आप देखते हैं, अगर आप सही बुखारी पढ़ेंगे तो सही बुखारी के अंदर या दुनिया की जो भी किताब होती है फिक़ही एतबार से लिखी गई, तो उलमा इकराम ने पहले तहारत, उसके बाद नमाज, क्योंकि नमाज से पहले वजू का मरहला होता है। तो सफाई के जरिए से आप देखिए, आप नमाज भी मुकम्मल हो। यहां तक कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हद तक एहतमाम करते थे, एक सहाबी ने सलाम किया तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब नहीं दिया। वजू करने के बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, मैं चाहता था कि पाकी के हालत में अल्लाह का नाम जिक्र करूं। इस हद तक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एहतमाम किया। हालांकि वजू, अल्लाह का जिक्र करने के लिए वजू का होना जरूरी नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहरत का ख्याल रखा। इस लिहाज से दुआएं कबूल जल्दी हो जाती हैं। और इसी तरीके से अल्लाह का जिक्र होने के वजह से माहौल में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मदद आना शुरू हो जाती है। ये आपको पॉइंट काफी रहेगा। दूसरी बात यह है कि घर के अंदर माहौल की सफाई का मतलब यह भी है कि घर के अंदर सूरह बकरा की तिलावत की जाए। और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अपने घरों को कब्रस्तान मत बनाइए, यानी कि नफिल नमाजें घर में पढ़िए। फर्ज नमाजें मर्दों से कहा जा रहा है, नफिल नमाजें घर में पढ़िए और मस्जिद के अंदर फर्ज नमाजें पढ़िए। इंशाअल्लाह इस तरीके से बरकत आएगी। जी मदनी साहब, बेहद शुक्रिया। नाज़रीन, आइए दीगर कॉलर को शामिल करते हैं प्रोग्राम में। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मोहतरम, कौन और कहां से? मैं मद्रास से बोल रहा हूँ। मद्रास से। जी, अपना नाम बताइएगा। मेरा नाम शौकत अली। शौकत अली साहब, अपने घर में जो टीवी है उसकी आवाज बंद कर दीजिएगा। हाँ जी, शौकत अली। जी बताइए, सवाल बताइए। घर की साफ सफाई। जी, घर की जो साफ सफाई है उसके बारे में कुछ जानना। क्या जानना चाहते हैं? हेलो हेलो जी। जी वालेकुम सलाम, बताइए। घर की जो साफ सफाई होती है ना, उसके बारे में आज का प्रोग्राम है आपका। जी, के बारे में। सलाम अलैकुम। अच्छा जी, मेरा नाम उम्मे सलमा है। जी, के बारे में कुछ जानना चाहते हैं मदनी साहब से, कुरान और हदीस की रोशनी में। बेहतर, बेहद शुक्रिया, आपने हमें कॉल किया। आपने टीवी की आवाज म्यूट नहीं की। मेरी दरख्वास्त है, जितने भी भाई बहन ये प्रोग्राम देख रहे हैं सारे आलम में, बराए करम जब भी वो हमसे मुखातिब हों अपने टीवी की आवाज म्यूट कर दें, फिर अपना सवाल करें ताकि आपकी बात क्लियर हमें समझ में आए और हमारा जवाब यहां से आपको वाज़ेह तौर पर मिल जाए। मदनी साहब, बहन ने सवाल किया है और भाई ने भी यही सवाल किया है कि घर की सफाई, जो आज का उन्वान है, घर की सफाई वगैरह या पाकीज़गी वगैरह कैसे मेंटेन की जाए, इसके ऊपर कोई उसूल हो तो बता दें। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जब भी आप सफाई करें तो दिमाग में ये मत लाइए कि मेरे ऊपर जिम्मेदारी है और सफाई करना है। सबसे पहले दिमाग में लाइए कि अगर मैं घर साफ करूंगी या साफ रखूंगा तो ऊपर वाला मुझे पसंद करेगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीना व युहिब्बुल मुतताहिरीन, के घरों को पाक रखना या अपने आप को पाक रखने से अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मोहब्बत मिल जाती है। और ये नबियों का तरीका, सुन्नत है। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कह रहे हैं, वत्तहिर बैतिया लित्ताइफीना, कि इस काबतुल्लाह को पाक रखो, यानी कि नबियों की सुन्नत पर अमल करने का सवाब, अल्लाह ताला की मोहब्बत मिल जाएगी। तो इसलिए जब आपका टारगेट ऊंचा रहेगा तो आपके अंदर जुस्तजू होगी और आप अच्छे से अच्छा पाक और साफ रखने की कोशिश करेंगे और नतीजे में ईमान मुकम्मल होगा। लोग कहते हैं
لوگ کہتے ہیں کہ اگر آپ پاک صاف رہیں گے تو یہ اخلاق کا حصہ ہے. اسلام کہتا ہے یہ اخلاق ہی کا نہیں بلکہ یہ تو ایمان اور عقیدے کا حصہ ہے. اس لحاظ سے اس کی اہمیت زیادہ بڑھ جاتی ہے. شکریہ مدنی صاحب. ناظرین وقت ہو چلا ہے ایک مختصر سے وقفے کا. آئیے چلتے ہیں ایک مختصر سے وقفے کی جانب، اس یقین کے ساتھ وقفے کے بعد آپ اور ہم پھر ساتھ ساتھ ہوں گے. ناظرین وقفے کے بعد پھر سے آپ کا خیر مقدم ہے پروگرام آپ اور ہم میں، اور آج کا عنوان ہے صفائی کی اہمیت مذہب اور میڈیکل سائنس کی روشنی میں. دیکھتے ہیں کوئی کالر لائن پر موجود ہو تو شامل کرتے ہیں. ہیلو ہیلو. جی ہلو السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون صاحبہ؟ جی ہم عظمت سلطانہ. عظمت سلطانہ کہاں سے؟ جی نظام آباد سے. جی بتائیے کیا سوال ہے آپ کا؟ میرا سوال یہ ہے جو اتو شطر الایمان پاکی آدھا ایمان ہے نا جی، تو اس بارے میں جو لوگ اس کی پابندی نہیں کرتے آپ ان کو مشورہ دینا کیا دینا چاہیے؟ جی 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 بہت شکریہ، آپ نے بہت اچھی حدیث کوٹ کی اور اس پر مدنی صاحب اس کا مشورہ دیں گے انشاءاللہ. آپ کے سوال کو شامل کرتے ہیں. دیگر کالر بھی لائن پر موجود ہیں. ہیلو ہیلو. غالباً لائن ڈراپ ہو گئی ہے. آئیے مدنی صاحب سے پوچھتے ہیں کہ عظمت سلطانہ نے نظام آباد سے جو سوال کیا طہور الشطر الایمان جو حدیث ہے اس کو وضاحت اس سے بتا دیجیے گا اور تاکید ایسے لوگ جو پاکی نہیں کرتے ہیں ان کے لیے فرما دیجیے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ بھی ارشادات فرمائے ہیں یا قرآن مجید کا مطالعہ کرنے والا بخوبی جانتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی تعلیمات دی ہے کہ اس میں پاکی اور صفائی کا پورا سے پورا خیال رکھا گیا ہے. جیسا کہ کہا گیا کہ جب یہاں تک کہ ٹوائلٹ جب کرتے ہیں تو اس کے بھی آداب بتائے گئے. کہا کہ جس وقت پر اگر کوئی میدان میں کرتا ہے تو اتنا دور چلا جائے، آبادی میں نہ کرے، درخت کے نیچے نہ کرے. پولوشن آج کل کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے، آبادی میں نہ کرے، راستوں میں نہ کرے، اور اسی طریقے سے کرتے وقت پر ٹوائلٹ کرتے وقت پر بات نہ کرے. یہ سارے آداب بتائے گئے ہیں. اور آپ کو یہ جان کر تعجب ہوگا کہ ویکیپیڈیا اور انسائکلوپیڈیا میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ امریکہ کے ایک چھوٹے سے ایک ایریے میں بہت تیزی کے ساتھ ٹائیفائڈ پھیلتے جا رہا تھا. بعد میں تحقیق کرنے پر پتا چلا کہ پانی کے بجائے ٹوائلٹ کو پیپر سے صاف کیا جا رہا تھا. نتیجے میں وہاں پر کہا گیا، ضروری کر دیا گیا کہ پانی سے ٹوائلٹ کو صاف کیا جائے. صرف یہ پیپروں کی وجہ سے بیماریاں پھیل رہی ہے. یعنی کہ جو بات 14 صدی پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی، پانی ایک بہترین دریا ہے. یہاں تک کہ قبا والے لوگ جو مدینہ طیبہ کے پاس ایک ایریا پایا جاتا ہے کہ یہ لوگ پتھروں سے صفائی کرنے کا پانی سے بھی صفائی کرتے تھے. تو قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کی تعریف بیان کی کہ یہ لوگ تو پاکی اور صفائی کا اس حد تک خیال رکھتے ہیں. سورہ توبہ سورہ نمبر 9 کے آیت نمبر 108 کے اندر. اور اسی طریقے سے اس حد تک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا فطرت میں سے، جیسے اسلام ایک فطرت ہے، عقیدہ ہے، کہا کہ جو بھی جوڑے ہیں براجم ان سب کی صفائی کرنا چاہیے. اور آج سائنس کہتی ہے کہ زیادہ بیکٹیریا وہاں جمع ہوتے ہیں جہاں پر کہ یہ سوکھا پنا ہوتا ہے اور جہاں پر موڑ زیادہ ہوتے ہیں، جہاں پر جوائنٹ زیادہ ہوتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سنت ہے ان کو اچھی طرح سے مل کر گھس کے اس کو صاف کیا جائے. اور اسی طریقے سے ہاتھوں کو جب آپ غسل کرتے ہیں تب بھی ہاتھ صاف کرتے ہیں اور وضو جب بھی کرتے ہیں تب بھی آپ صاف کرتے ہیں، کیونکہ یہ پہلا مرحلہ ہوتا ہے. آدمی اپنے آنکھ کی طرف ہاتھ لے جاتا ہے، منہ کی طرف لے کر جاتا ہے، ناک کی طرف لے جاتا ہے، پہلے ہاتھ صاف ہونا چاہیے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب آدمی، یعنی اگر آپ کو یہ احادیث پورے پڑھنا ہے، صحیح بخاری حدیث نمبر 135 سے لے کر 335 صحیح بخاری کے اندر، یعنی کہ مکمل 200 احادیث صحیح بخاری کی آتھینٹک احادیث بالکل اس ڈیٹیل میں مل رہی ہے. بغل کے بال کاٹے جائے، ناخن 40 دن سے زیادہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدت مقرر کی 40 دن سے زیادہ نہ چھوڑے جائے، یعنی کہ ناخن کو لمبا ہوتے نہ چھوڑا جائے. بغل کے بال کہا کہ جہاں پر جتنا زیادہ ہوا کم جائے گی اور وہاں کے بالوں میں زیادہ بیکٹیریا ہونے کے چانسز ہے. اسی طرح شرمگاہ کے اطراف کے بال، یہ سارے بال کاٹنے پر کہا کہ یہ فطرت میں سے ہے. یہاں تک کہ مرد جو ختنہ کرواتے ہیں اس کی وجہ سے عورت کا وجینل کینسر عورت بچ جاتی ہے. کہا گیا کہ وہ زیادہ وجینا میں کینسر ان کو ہو رہا ہے کہ جن کے شوہروں نے ختنہ نہ کروائی ہو. ختنہ کا، کیونکہ ختنہ نہ کروانے کی وجہ